बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से ये जो गंज हुकूमत है, यानी गंजों की हुकूमत चल रही है, पाकिस्तान का सत्यानाश हो गया है। आवाम महंगाई की चक्की में एक दिन पिस जब कुछ चीज़ पिसती है तो वो कुछ ना कुछ आपको बची हुई नज़र आती है। जैसे दानों को जब पीसा जाता है तो फिर वो जब आटे की शक्ल में वापस आते हैं तो उनका वैसा का वैसा हजूम वजन जो होता है ना मौजूद होता है। लेकिन जो चीज़ रगड़ी जाए उसका कुछ भी पता नहीं चलता कि ये कहाँ गई। यानी वो जो चीज़ रगड़ी जाए, अगर आप देखें कि जब पत्थर को रगड़ा जाता है सड़क के ऊपर से बिल्डोजर फेरा जाता है तो वो प्रेस हो जाती है, वो ज़मीन का हिस्सा बन जाती है। और पाकिस्तान के अंदर इन गंजों ने, जैसे वो नवाज हो गया, शहबाज हो गया और इनके दीगर चमचे हो गए, इन्होंने जिस तरह से पाकिस्तान की आवाम को रगड़ा है और ज़मीन के साथ, यानी इनको ज़मीन के साथ लगा दिया, दफन कर दिया है। और इनकी औलादें आप देखें याशी के साथ रिहाइश पजीर हैं और इनकी जायदादें आप देखें। और इसी तरह से नाज़रीन फिर इन लोगों ने क्या किया, अब मजहबी लोगों को ख़रीदना शुरू कर दिया अगेंस्ट TLP, यानी वो मजहबी लोग जिनके आबाओ अजदाद ने दीन की खिदमत की लेकिन उनकी जो औलादें थी वो पढ़ ना सकी। यानी हर पीर का बेटा भी पीर नहीं होता और हर सियासतदान का बेटा भी सियासतदान नहीं होता, लेकिन हर चोर का बेटा भी चोर नहीं होता। और इसी तरह से शाह अहमद नूरानी साहब के जो बेटे हैं उवैस नूरानी, उनको अब लॉन्च किया जा रहा है और सुन्नी तहरीक को भी लॉन्च किया जा रहा है अगेंस्ट TLP। ये आप तमाम के तमाम वीडियो सुन सकेंगे, देख सकेंगे, लिहाजा आपने इसको देखना है कंप्लीट। जो ये रिपोर्ट सामने आई है जिसमें ये इंकशाफात किए गए हैं कि किन किन लोगों को क्या किया जा रहा है, हायर किया जा रहा है अगेंस्ट TLP, कि वो TLP के खिलाफ खड़े हों और इसका जो सारा का सारा फायदा है वो नून लीग को पहुंचे। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये वीडियो दिखाते हैं, फिर आगे चलकर मजीद जो है ना इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। और अब आपको खबर दें, नून लीग की मजहबी रहनुमाओं को खरीदने की कोशिश। हुक्मरान जमात की मजहबी रहनुमाओं को सेनेट और कौमी असम्बली की नशिस्तों की पेशकश की गई है। मजहबी वोट हासिल करने के लिए नून लीग की मुख्तलिफ मजहबी जमातों पर नवाजिशें भी देखने में आ रही हैं। तहरीक लब्बैक सुन्नी तहरीक के मुकाबले में शाह उवैस नूरानी और दीगर मजहबी रहनुमाओं का इस्तेमाल भी शुरू हो गया है। मजीद बात करते हैं, एडिटर फोरम राना अजीम हमारे साथ मौजूद है। राना अजीम, बताइएगा अब क्या पैंतरा इस्तेमाल किया जा रहा है नून लीग की तरफ से? बिल्कुल ठीक है, जो कि नूनी को नजर आ गया कि पाकिस्तान के अंदर जो दो बड़ी कुव्वतें जो थी, जो जिनका वोट बैंक था, एक बरेलवी तबका और एक अहले हदीस और देवबंदी तबका, इन दोनों के वो हमेशा मुस्लिम लीग नून को मिलते थे। इस इलेक्शन में N120 के और N4 के इलेक्शन में वाज़ेह तौर पर बरेलवी और अहले हदीस का एक बड़ा ग्रुप और देवबंदियों का एक बड़ा ग्रुप जो है मुस्लिम लीग नून के खिलाफ हो गया और उनकी एंटी वोट दी है। इसके बाद मुस्लिम लीग नून ने पुरानी जमीयत उलमा पाकिस्तान को एक्टिव किया और शाह उवैस नूरानी को इस हवाले से बहुत ज्यादा एक्टिव किया गया। उन्होंने कहा गया है कि आप मुतहर्रिक हो, हम आपको हर किस्म की सहूलियात देते हैं, महकमा मजहबी अमूर में आपके लोगों को मोबिलाइज करते हैं, आपको बारीक फंडिंग दी जाती है और सेनेट और कौमी असम्बली की नशिस्तें मुस्लिम लीग नून आपको इस सिलसिले में देगी और आपके साथ इतनी घापी थाक किया जाएगा, मगर बरेलवी वोट हर सूरत में हमें मिलने चाहिए। जिस पर उवैस शाह नूरानी ने कल एक अपने वीडियो पैगाम में भी कहा कि अक्सर बरेलवी सबका वो है, बाकी एहतजाज करने वाले लोग ठीक नहीं है, उनके पीछे ना चले। इसी तरह उन्होंने जो है देवबंदी और अहले हदीस वोट के लिए साजिद मीर के साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान का पत्ता भी खेलना शुरू कर दिया है। और मुत्तहिदा मजलिस अमल का जो क़याम अमल में दोबारा है, इसके पीछे भी मुस्लिम लीग नून करी है। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद अभी तक मुस्लिम लीग नून को वो चीज हासिल नहीं हुई। ठीक है राना अजीम, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। तो नाज़रीन ये थी वो वीडियो जो आप लोगों के साथ शेयर की गई, आपने मुलाहिजा फरमाई। अब तहरीक लबैक पाकिस्तान का वोट बैंक तोड़ने के लिए ये नया जो हरबा है वो इस्तेमाल किया जा रहा है कि इस हरबे के जरिए हम क्या करेंगे, तहरीक लबैक पाकिस्तान का वोट बैंक तोड़ेंगे। यानी सुन्नी तहरीक के सरवत इजाज कादरी साहब और शाह उवैस नूरानी साहब जो हैं, इनको हायर किया जा रहा है, किस्म का लॉन्च किया जा रहा है कि वो
میدان میں اترے، کیونکہ جب یہ غازی ممتاز حسین شہید کو شہید نہیں کیا گیا تھا، ختم نبوت پر ڈاکہ نہیں ڈالا گیا تھا، تحریک لبیک پاکستان کا جو وجود تھا وہ نہیں بنا تھا، یعنی تحریک لبیک پاکستان نہیں میدان میں آئی تھی، تو اس وقت ناظرین جتنے بھی مذہبی تحریک لبیک پاکستان کا ووٹ تھا، یعنی اوورال جتنے بھی مذہبی ووٹ تھا وہ جاتا تھا نون لیگ کے پاس، اور اس طرح سے یہ پنجاب کے کنگ بنے ہوئے تھے، لاہور کے کنگ بنے ہوئے تھے، اور چمچہ گیری میں جو ان کے علماء کرام، رکھیل علماء کرام، وہ ان کی رکھوالی کرتے تھے، وہ ان کے حق میں فتوے دیتے تھے کہ نواز شریف جنت میں جائے گا، نواز شریف عوام میں جنت تقسیم کرے گا، نواز شریف کے ہاتھ میں آئے اگر ہم نے اس کو ووٹ نہ دیا تو یہ جہنم بھی تقسیم کرے گا۔ اس طرح کے جو علماء کرام تھے وہ فتوے دے رہے تھے، لیکن پھر ایک مرد مجاہد اٹھا، اس کا نام تھا علامہ خادم حسین رضوی۔ انہوں نے اس طرح کے علماء کرام کو تماچے مارے اور کھڑے ہو کر بتایا کہ خوشامد نہیں کی جاتی بلکہ حق کے لیے لڑنا پڑتا ہے، حق کے لیے قربانی دینا پڑتی ہے، حق کے لیے جان پر بھی کھیلنا پڑتا ہے، حق کے لیے میدان میں نکلنا پڑتا ہے، حق کے لیے لڑنا پڑتا ہے۔ اور پھر وہ حق کے لیے اٹھے، اپنے حق کے لیے لڑے، اس عوام کو اٹھایا کہ اے پاکستانی عوام، یہی وقت ہے کہ اپنے اس ملک کے لیے، اس ملک کے نظریے کے لیے، نظریہ اسلام کے لیے، تحفظ ناموس رسالت کے لیے، ختم نبوت کے لیے اب کھڑا ہونا ہوگا، کیونکہ ان غداروں کو یورپ نے خرید لیا ہے۔ اب اسی طرح سے ناظرین ان لوگوں نے ان مذہبی جماعتوں کو خریدنے کا کام جو ہے نا وہ شروع کر دیا ہے کہ سینٹ میں بھی ہم آپ کو نمائندگی دیں گے۔ آپ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شاہ احمد نورانی صاحب کے جو بیٹے ہیں اویس نورانی، اویس نورانی جو ہیں وہ اس وقت وزیر اعظم کے معاملے خصوصی ہیں۔ وہ کیوں رکھا گیا ان کو؟ تاکہ جو مذہبی کچھ نہ کچھ ووٹ ہے وہ ہمیں حاصل ہو۔ یہ نواز شریف اور ان کے جو خاندان کا پرانا طریقہ واردات ہے وہ یہ استعمال کر رہے ہیں۔ اب شاہ احمد نورانی صاحب کے جو بیٹے شاہ اویس نورانی، والد کی خدمات دیکھیں اور بیٹے کی خدمات بھی دیکھیں کہ وہ بیٹا جو کبھی غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ کی رہائی کے لیے اہم کردار ادا کرنے کے لیے اس تحریک کا اہم ترین ممبر تھا، اس کا حصہ تھا، اس کے لیے جدوجہد بھی کرتا رہا، لیکن آج آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے ان کی گود میں کھیل رہا ہے۔ لیکن وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ وہ بھی وقت تھا 2010 میں یہ کمپین کر رہے تھے، اب وہ بھی وقت ہے کہ یہ نواز شریف کے حق میں کمپین کریں گے، ووٹ مانگیں گے، لیکن عوام کے اندر جو ان کی مقبولیت ہے وہ 0% ہے۔ یہ اپنے والدین کا تو جو ایک لگایا ہوا پودا تھا، عوام کے اندر انہوں نے جو ایک دین کی خدمت کا پودا لگایا، اس کا جو پھل، یعنی جب اس نے پھل اس کے اوپر لگے تو یہ وہ پھل تو کھا رہے لیکن کوئی دین کی خدمت نہیں کر رہے۔ اور اس طرح سے آپ یہ تحریک لبیک پاکستان کا کیا کر رہے ہیں، پتہ کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کو میدان میں کیا کیا گیا ہے، لایا گیا ہے۔ اس میں ناظرین تحریک لبیک پاکستان کو اب کیا کرنا ہوگا، ان کا جو مکروہ چہرہ ہے، ان کی جو اصلیت ہے، ان کا جو گٹھ جوڑ ہے نواز شریف کے ساتھ، شہباز کے ساتھ، جتنی بھی اور زرداری بھگوان کے ساتھ، ان سب کے خلاف کیا کرنی ہوگی، جدوجہد کرنی ہوگی۔ لہذا اس کے لیے اب وقت ہے کہ میدان میں نکلا جائے اور جدوجہد کی جائے، ان کو بے نقاب کیا جائے کہ یہ لوگ کس طرح سے عوام کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں، اپنے کارکنان کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں اور دولت کی خاطر بک جاتے ہیں۔ یہ ناظرین سب کیا ہے، یہ ایک سوالیہ نشان ہے اس پوری قوم کے اوپر، اور انشاءاللہ جو پاکستانی ہیں وہ اس چیز کا ان سے ضرور جو ہے نا وہ حساب بھی لیں گے اور پوری دنیا کو دکھائیں گے بھی کہ یہ کس طرح سے 2 نمبریاں کر کے ملک اور قوم کے ساتھ غداری کر کے پاکستان کو لوٹ کر کیا کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ ان کا جو تعین ہے وہ عوام ہی کریں گے میدان میں جب الیکشن آئے گا۔
یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. خیال رکھیے گا, مجھے دو میں یاد رکھیے گا.